अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे और रोज़े आप अपने एंजॉय कर रहे होंगे और ईद की तैयारियां भी साथ साथ आपकी चल रही होंगी। तो ये चीज़ें तो साथ साथ चल रही हैं, रमज़ान के साथ साथ बातों के साथ साथ हमारे मुल्क में जो सबसे बड़ी चीज़ आजकल चल रही है वो है हमारे इमरान खान साहब के जलसे। तो कल लाहौर में जलसा था और कल का जो जलसा था मेरे ख्याल में बड़ा ज़बरदस्त जलसा था। लोगों ने फिर एक दफ़ा साबित कर दिया कि इमरान खान वैसे ही पॉपुलर है, वैसे ही पाकिस्तान को उसकी ज़रूरत है और हमेशा से पाकिस्तानी उसके पीछे से खड़े रहे हैं। कुछ लोगों को अल्लाह ताला ने बाय बर्थ ही इतना फेम और इतनी इज़्ज़त दी होती है कि अल्लाह ताला उसको शुरू से लेके एंड तक लोगों के दिलों में उसकी मोहब्बत और उसका प्यार रखते हैं। तो बड़ी बात है खान साहब के लिए लोगों के दिल में इतनी मोहब्बत है। और इसके साथ साथ हम कुछ जलसे से सीधा सीधा बातें भी कर लेते हैं। कल खान साहब ने एक तो बात कही कि जिन लोगों ने ये गलती की है तो उनके पास गलती सुधारने का एक मौका है और यही मौका है कि इलेक्शन को फिल फोर जो ना इलेक्शन करवाए जाएं और अपनी गलती को संवारा जाए। और उसके साथ साथ उन्होंने हमेशा फ़ौज के बारे में भी कहा कि हमारी फ़ौज जो है ना वो हमारे मुल्क का सुतून है, तो हमें अपनी फ़ौज को बुरा भला नहीं कहना चाहिए। बेसिकली यही तो दूसरे मुल्कों का एजेंडा है, वो यही तो चाहते हैं कि हमारे अपने सियासतदान और जो फ़ौज है वो आपस में लड़ती रहे और हमारा मुल्क जो ना वो ऐसे ही क्राइसिस में रहे और एक दूसरे के इनको हमेशा दुश्मन बना के रखते हैं। तो लेकिन खान साहब ने बहुत अच्छे तरीके से चल रहे हैं और उन्होंने फ़ौज को कहा कि बिल्कुल हमें फ़ौज के साथ कुछ गलत वो नहीं करना, उसके बारे में हमें अपने इदारों की इज़्ज़त करनी है क्योंकि इदारों की इज़्ज़त करना बहुत ज़रूरी है। और जब तक हम अपने इदारों की इज़्ज़त नहीं करेंगे, हम उनको जो है ना उसकी खुद रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, तो हम दूसरों को भी नहीं कह सकते कि वो अपने इदारों की रिस्पेक्ट करें। तो फिर उसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि जो कोर्ट है वो जस्टिस साहब से उन्होंने ये भी अपील की है कि उनको चाहिए कि वो जो हमारे जो फॉरेन फंडिंग केसिंग है वो सिर्फ पीटीआई की नहीं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि पीटीआई को जो ना वो कोशिश कर रहे हैं कि उनको दीवार के साथ लगाया जाए और उनकी जमात को कालादम करके उसको बैन कर दिया जाए। लेकिन आप इतनी बड़ी हकीकत को आप रद्द नहीं कर सकते। आप ज़बरदस्ती इतने बड़े लीडर को और जिसके पीछे फिर पूरा मुल्क खड़ा हो आप सोचें कि आप उसको बैन कर देंगे, ये आप अपने मुल्क में एक और नया फसाद और एक नई चीज़ खोल लेंगे। तो लिहाजा ये तो सोचे भी ना। तो फिर उन्होंने कहा कि अगर आपने करना है तो आप ये करें कि आप तीनों जितनी भी पार्टीज़ बड़ी हैं, पीपल्स पार्टी और उसके बाद नून लीग और पीटीआई, इन तीनों का एक साथ आप सुने केस और जो भी है दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। फिर उन्होंने कहा कि हमारी फ़ॉरेन जो पॉलिसी है, ख़ारजा पॉलिसी है, उसकी वो हमारी इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। हमें किसी से डिक्टेशन लेने की ज़रूरत नहीं है और ना ही मैं कभी किसी से डिक्टेशन लेता हूँ। और उन्होंने कहा कि मैं रशिया गया हूँ तो रशिया इसलिए गया हूँ कि अपने लोगों के लिए गया हूँ, क्योंकि फ़ॉरेन पॉलिसी जो भी होती है वो अपने लोगों के लिए बनाई जाती है, अपने लोगों को उससे फ़ायदा हो। क्योंकि अगर हम दूसरे मुल्कों के साथ तभी अच्छे ताल्लुकात रखते हैं जब हमें दूसरों के साथ कुछ अच्छा फ़ायदा होता है, और वही अच्छा लीडर होता है जो सबसे पहले अपने मुल्क और अपने लोगों का सोचता है। ये थोड़ी है कि बस दोस्तियाँ पालते जाओ और उससे मिले कुछ भी ना। ऐसा नहीं होता। आजकल की दुनिया में गिव एंड टेक है। अगर आप किसी के साथ चलते हो तो उसको भी आपका ख्याल रखना चाहिए। अमेरिका से उन्होंने कहा कि हमारी अमेरिका के साथ हमने उनकी जंग लड़ी, उन्होंने हमें थोड़े से पैसे दिए, लेकिन कभी क्या आया उनसे हम ये कभी कहा है कि हमने आपकी जंग लड़ी है और इस जंग में हमने जितना अपना लॉस किया है। उन्होंने कहा कि उसमें कुछ अपनी फैमिली के लोगों का भी जिक्र किया कि हमारे लोग कुछ शहीद हुए, मेरी अम्मी की तरफ से भी और मेरे अब्बू की तरफ से भी। तो बात करने का मकसद ये है यहाँ पे कि जब उन लोगों ने ये सारी बातें की हैं कि हमने उनकी जंग लड़ी है, उस जंग में जाके हमने अपने 80,000 बंदों को शहीद किया और हमारे अमलाक को भी नुकसान हुआ, तो क्या आज तक किसी सियासतदान की ज़रूरत हुई है कि उसने जाके कहा कि भाई ठीक है, हम आपने जंग लड़ी, हमें उसका कंपलसेट करो, हमें उसका नुकसान जो हमारे पता नहीं 1.5 अरब मिलियन का जो हमने नुकसान किया है, तो कभी किसी ने उसको कहा है कि भाई हमें जो हमने इतना बड़ा अपना लॉस किया है, हमने अपना जानों का कीमती जाने जो हमने अपने जवान बच्चे हमने शहीद करवा दिए, उनके जो पीछे घर वाले बेवाएँ बैठी हुई हैं, उनके माँ बाप हैं, जो भी अर्निंग है जिनके जाते रहे हैं, जिन घर वालों के जिनके बच्चे शहीद हो गए हैं, जिनके नॉर्मल लोग शहीद हो गए हैं, तो उनका तो पूरी पूरी फैमिली हमारे पाकिस्तान में तो डिपेंड करती है एक बंदे पे। तो उन्होंने किसी ने कहा कि हमें उसकी कंपलसेशन दे, हमें कंपलसेट करें, उन फैमिली को कंपलसेट करें। किसी उन्होंने अमेरिका के मुंह से एक दफ़ा भी आया
تو امریکہ یہ نہیں کرے گا, اس نے ہمارا بلکہ لاس کیا ہے. اس کے باوجود بھی ہم لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ ہمیشہ دوسروں کی جا کے جنگ کے اندر لڑنا ہمیشہ اپنا ہی نقصان ہے, اپنے لوگوں کا نقصان ہے اور اپنے ملک کا نقصان ہے. تو بڑی اچھی انہوں نے بات کی, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ اس تحریک کو کہ ہم اس کو ابھی پر احتجاج جو ہے وہ ہمارا وہ اس کو پرامن رکھیں گے, اس میں کوئی وائلنس نہیں ہوگا, یہ نہیں کہ توڑ پھوڑ ہوگی. ہمارا اپنا ملک ہے, نو ڈاؤٹ ایسا ہی ہے. میں بھی اپنی ویڈیوز میں یہ بار بار ذکر کرتا تھا کہ ہمارے اپنے ہی لوگ ہیں, ہمارے اپنے ہی یہ گاڑیاں ہیں, ہمارے اپنے ہی ایک لوگوں کے گھر بلڈنگیں ہیں. یہ کسی سے نہیں, لوگوں نے بڑی محنتوں سے ایک ایک پیسہ جوڑ کے یہ چیزیں بنائی ہوتی ہیں. اس کو نقصان پہنچانا, ہم خود کو نقصان پہنچا رہے ہیں. یہی تو بیسیکلی ایجنڈا ہوتا ہے دوسرے ملکوں کا. وہ چاہتے ہیں کہ لوگ آپس میں لڑیں بھیڑیں, فساد کریں, اپنی توڑ پھوڑ کریں. ان کو ضرورت ہی نہیں ہوتی فوجیں بھیجنے کی. ایسے ہی کر کے وہ فساد کرواتے ہیں اور ملکوں کو توڑوا دیتے ہیں, جنگی خانہ کیا کہتے ہیں, خانہ جنگی کروا دیتے ہیں. تو یہ بہت ساری انہوں نے زبردست پوائنٹ انہوں نے اٹھائے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بہت اچھے طریقے سے اپنے جتنے بھی ان کے فالوورز تھے ان کو انہوں نے سمجھانے کی بھی کوشش کی ہے کہ دیکھیں ہمارے لیے سب سے پہلے جو ہے نا وہ پاکستان اور ہمارا اپنا ملک ہے, اور اس کے بعد کوئی اور ہماری فوج ہے اور ہمارے ادارے ہیں, کیونکہ ان کے بغیر کچھ بھی نہیں. ہماری ترقی جو بھی ہے ان سے جو ہے نا منسلک ہے. تو یہ ساری چیزیں انہوں نے ڈسکس کی, اور انہوں نے بتایا کہ کیسے ہم نے اپنی کمپین کو لے کے چلنا ہے. پھر انہوں نے ساتھ ساتھ کال بھی دی کہ ہم جلسے میں اسلام آباد کے لیے انہوں نے کال دی کہ وہاں پہ بھی میں جب آپ کو کروں گا آپ ریڈی رہیں اپنے شہروں میں اور اپنی ہر جگہ پہ جہاں جہاں اپنی تنظیم میں ہیں. سب لوگوں کو تیار ہیں کہ میں آپ کو فوراً جس دن بھی کال دوں گا آپ اسلام آباد آئیں. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے میں یہ بھی کہتا ہوں کہ ابھی آج کل جناب صاحب بلو رانی ادھر آئی ہوئی ہے اس سے ملنے کے لیے, وہ جو بیمار سانڈ ہے, تو وہ ابھی بیٹھ کے کل کانفرنس کر رہے تھے کہ جتنا بھی ملک میں کیا سازش ہے. نواز شریف کہتا ہے اس کے خلاف کیا اس نے کوئی ایٹمی دھماکہ کیا تھا. اس کا کہنے کا مطلب میں نے ایٹمی دھماکہ کیا تو میرے خلاف سازش ہونی چاہیے. بھائی صاحب بڑا تمہارا جیسے نا خراب سیب طرح کا منہ ہے, تو تم آ کے ایسی باتیں تمہارے منہ سے تو بالکل زیب نہیں دیتی. اور وہی لوگ ہیں جو وہ کہہ رہا تھا کہ اس کی ماں گوروں کے کتے نہلاتی ہیں, اور وہی گوروں کے کتے نہلانے والے کا بچہ جو وہ بیٹھا ہوا تھا اور وہ کہہ رہی تھی یہ ضیاء الحق کا بیٹا ہے, اور اسی ضیاء الحق کے بیٹے کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے. تو مقصد یہ سارے چور سارے مل جاتے ہیں, ان کو صرف اپنے جتنے بھی چیزیں ہیں وہ پیاری ہیں, اپنے ان کو جتنے مفادات ہیں وہ ان کو سامنے رکھتے ہیں. ان کو ملک سے کوئی لینا دینا نہیں. پیٹرول کی قیمتیں دیکھنا کیسے بڑھ رہی جا رہی ہیں, چینی کی, اور ہر چیزیں کو اب کوئی نہیں بولے گا. اور وہ بھی IMF میں پہنچ بھی گئے ہیں, وہ کیا نام ہے مفتی اسماعیل صاحب. تو یہ ساری چیزیں ہیں ملک کو بالکل یہ نکھٹو لوگوں کے ہاتھ میں دینا بالکل بیوقوف, ان کو اٹھا کے بالکل باہر پھینکنا چاہیے. اور ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کے لیے بھی ہے کہ دیکھیں عوام آپ کے لیے کیسے کھڑی ہو گئی ہے, اور خدا کے لیے اس کو عمران خان کو بالکل فل میجورٹی کے ساتھ لے کے آئیں. اور جب یہ اس کے پاس فل میجورٹی ہوگی, اور میں عمران خان سے بھی کہتا ہوں جیسے دیکھیں مائیں بہنیں بیٹیاں بچے بزرگ بھائی ساری دنیا آپ کے ساتھ کیسے نکلی ہے, تو آپ ان کا بھی آپ نے مان رکھنا ہے, اور ان لوگوں کے لیے بھی آپ نے کام کرنا ہے, اور ہمارے ملک کو کچھ کر کے چلے جائیں. کرنا تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے, لیکن لیڈر کیا کریں, نظام سارے لیڈروں کے تھرو چلتے ہیں. تو آپ نے اپنے اس عوام کے لیے اور ان لوگوں کے لیے کچھ ایسا کر جانا ہے جو ہماری نسلیں کسی کی بیکاری نہ رہیں, ہمارے لوگ کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں, ہمارے ملک کی عزت ہو, ہمارے پاسپورٹ کی عزت ہو, اور سب سے زیادہ آپ نے جو ایجنڈا اٹھاتے ہیں ختم النبوت کا اس کے اوپر سب سے بڑا ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرے اور آپ کو ہمیشہ ایسے عزت دے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستانیوں سے بھی تھینک یو سو مچ, لاہور والوں نے جتنا زیادہ بڑا ایک جلسے کو کامیاب کیا ہے, اور آپ لوگوں نے بہت اچھے طریقے سے ساری چیزوں کو مینیج کیا. تھینک یو سو مچ. پاکستان زندہ باد.